अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। एक ताज़ा गज़ल पेश कर रहा हूँ, 2 दिन पहले की तहरीर है। पहले गज़ल पेश करूँगा, उसके बाद अशार का मफ़हूम, दरपर्दा सोच और पस मंज़र पे बात करूँगा। उम्मीद है आपको गज़ल पसंद आएगी। पेश कर रहा हूँ। रोज़ क्यों गम की बात करते हैं, रोज़ क्यों गम की बात करते हैं, आओ मौसम की बात करते हैं, आओ मौसम की बात करते हैं। रोज़ क्यों गम की बात करते हैं, आओ मौसम की बात करते हैं। करें हम तज़किरा घटाओं का, करें हम तज़किरा घटाओं का, चलो छम छम की बात करते हैं, चलो छम छम की बात करते हैं। करें हम तज़किरा घटाओं का, चलो छम छम की बात करते हैं। है दिल का ज़ख्म ला इलाज नहीं, है दिल का ज़ख्म ला इलाज नहीं, इसके मरहम की बात करते हैं, इसके मरहम की बात करते हैं। है दिल का ज़ख्म ला इलाज नहीं, इसके मरहम की बात करते हैं। कहीं तुझसा नहीं हंसी कोई, कहीं तुझसा नहीं हंसी कोई, सारे आलम की बात करते हैं, सारे आलम की बात करते हैं। कहीं तुझसा नहीं हंसी कोई, सारे आलम की बात करते हैं। कभी भी मैं या तुम का जिक्र नहीं, कभी भी मैं या तुम का जिक्र नहीं, हम महज हम की बात करते हैं, हम महज हम की बात करते हैं। कभी भी मैं या तुम का जिक्र नहीं, हम महज हम की बात करते हैं। जो है तुझको भी और मुझको भी, जो है तुझको भी और मुझको भी, इश्क़ बाहम की बात करते हैं, इश्क़ बाहम की बात करते हैं। जो है तुझको भी और मुझको भी, इश्क़ बाहम की बात करते हैं। बेपनाह इश्क अगर है मुश्किल, बेपनाह इश्क अगर है मुश्किल, चलो कुछ कम की बात करते हैं, चलो कुछ कम की बात करते हैं। बेपनाह इश्क अगर है मुश्किल, चलो कुछ कम की बात करते हैं। मेरे दिल के किले पे जो है लगा, मेरे दिल के किले पे जो है लगा, तेरे परचम की बात करते हैं, तेरे परचम की बात करते हैं। मेरे दिल के किले पे जो है लगा, तेरे परचम की बात करते हैं। जो है फैसल दलील इश्क व वफा, जो है फैसल दलील इश्क व वफा, चश्मे पूर्णम की बात करते हैं, चश्मे पूर्णम की बात करते हैं। जो है फैसल दलील इश्क व वफा, चश्मे पूर्णम की बात करते हैं। रोज़ क्यों गम की बात करते हैं, आओ मौसम की बात करते हैं। जी, तो ये थी गज़ल। उम्मीद है आपको पसंद आई होगी। अब अशार का मफ़हूम, दरपर्दा सोच और पस मंज़र पे बात करूँगा। गज़ल का मतलब जो है और उससे अगला शेर भी वो एक जनरल होता है तरीका कि जब इंसान किसी मौजू को तब्दील करना चाहे तो फिर मौसम का ज़िक्र छेड़ता है। और अगर मौसम ख़ूबसूरत हो, जिसमें घटाएं और बारिश वग़ैरह भी हो, तो फिर उसका ज़िक्र और मौजू हो जाता है। तो उसी के मुतालिक है कि हम जो रोज़ गम की बात करते हैं, तो चलो आज मौसम की बात करते हैं, घटाओं का जिक्र करते हैं और बारिश का यानी छम छम का जिक्र करते हैं। तो शेर इस तरह हैं दोनों। रोज़ क्यों गम की बात करते हैं और मौसम की बात करते हैं। करें हम तज़किरा घटाओं का, चलो छम छम की बात करते हैं। अगला जो शेर है वो इसी से मुताल्लिक़ है कि दिल पे जो ज़ख़म लगता है वो मुख्तलिफ़ तरीक़ों से उसका इलाज किया जा सकता है, ला इलाज नहीं होता। तो उसके मुतालिक है कि है दिल का ज़ख़म ला इलाज नहीं, इसके मरहम की बात करते हैं। है दिल का ज़ख़म ला इलाज नहीं, इसके मरहम की बात करते हैं। अगला जो शेर है वो हुस्न की तारीफ़ है महबूब की। तो उसमें कि सारे जहान में तुझसा हंसी कोई नहीं है, तो कहीं तुझसा नहीं हंसी कोई, सारे आलम की बात करते हैं। अगला जो शेर है मुझे बहुत मज़ा आया था लिखने में। इसमें
تھوڑا الفاظ کا مزے کا استعمال ہے، اور اس میں جو کانسیپٹ ہے وہ یہ ہے کہ جب انسان کسی سے محبت کرتا ہے تو وہ پھر اس کی ڈکشنری میں یا تم کا لفظ کے الفاظ ختم ہو جاتے ہیں، اس کی ڈکشنری میں یا تم کی جگہ ہم کا لفظ آ جاتا ہے، تو وہ ہمیشہ یہی کہتا ہے کہ ہم نے یہ کیا، ہم ادھر گئے، ہم ادھر گئے۔ تو وہ جو اکٹھے ہونے کا احساس ہے اس کی وجہ سے جو ہے اس میں میں اور تم کی بجائے ہم کا لفظ آ جاتا ہے۔ تو شعر اس طرح ہے کہ کبھی بھی میں یا تم کا ذکر نہیں، کبھی بھی میں یا تم کا ذکر نہیں، ہم محض ہم کی بات کرتے ہیں، ہم محض ہم کی بات کرتے ہیں، کبھی بھی میں یا تم کا ذکر نہیں، ہم محض ہم کی بات کرتے ہیں۔ جو اگلا جو شعر ہے، اگلے دو اشعار ہیں، وہ جب انسان ایک دوسرے سے دو انسان محبت کرتے ہیں تو اس کو پھر عشق باہم کہتے ہیں کہ باہمی عشق ہے دونوں کا ایک دوسرے کے ساتھ، تو اس کے متعلق ہے۔ اور اس میں پھر جو ہے وہ شعر اس طرح ہے کہ جو ہے تجھ کو بھی اور مجھ کو بھی عشق باہم کی بات کرتے ہیں، جو ہے تجھ کو بھی اور مجھ کو بھی عشق باہم کی بات کرتے ہیں۔ اگلا شعر بھی اسی شعر کی کنٹینیوشن ہے کہ اگر وہ عشق بے پناہ نہیں ہو سکتا تو پھر بھی جو ہے وہ یعنی بے پناہ نہ بھی ہو تو اس میں جو ہے وہ جس طرح جب انسان کوئی وہ کرتا ہے، کوئی کاروبار یا کوئی لین دین کرتا ہے یا کوئی خریداری کرتا ہے تو عموماً اس پہ وہ کہتے ہیں چلو اتنے کی بات کرتے ہیں، یعنی کم جو مالیت ہے اس پہ۔ تو اسی طرح تھوڑا سا یا نیگوسیشن والا شعر ہے کہ بے پناہ عشق اگر ہے مشکل، بے پناہ عشق اگر ہے مشکل، چلو کچھ کم کی بات کرتے ہیں، چلو کچھ کم کی بات کرتے ہیں، بے پناہ عشق اگر ہے مشکل، چلو کچھ کم کی بات کرتے ہیں۔ اگلا جو شعر ہے وہ جو ہے وہ جب بھی کوئی قلعہ یا کوئی شہر فتح ہوتا ہے تو اس پہ جو فاتح ہوتا ہے اس کا جھنڈا لہرایا جاتا ہے، تو اس سے متعلق ہے کہ میرے دل کے جو قلعے پہ جو تیرا جھنڈا لہرا رہا ہے اس کی بات کرتے ہیں۔ تو شعر اس طرح ہے کہ میرے دل کے قلعے پہ جو ہے لگا، میرے دل کے قلعے پہ جو ہے لگا، تیرے پرچم کی بات کرتے ہیں، تیرے پرچم کی بات کرتے ہیں۔ جو مقطع ہے غزل کا آخری شعر، وہ ایک آنسو سے متعلق ہے کہ جو آنسو ہے آنکھ سے بہتا، وہ عشق و وفا کی سب سے بڑی دلیل ہوتا ہے، یعنی خوشی میں بھی آنسو نکل آتے ہیں، غم میں بھی۔ جب آپ کسی سے ملتے ہیں جس سے آپ بہت محبت کرتے ہیں تو اس کے ملن کی خوشی میں بھی آپ کی آنکھ بہہ جاتی ہے، اور اسی طرح جب وہ شخص دور ہوتا ہے تو اس کی جدائی میں آپ کے غم میں آپ آنسو بہاتے ہیں۔ تو بہرحال جو آنسو ہے وہ دلیل عشق و وفا ہوتا ہے۔ تو اس کے متعلق ہے جو ہے فیصل دلیل عشق و وفا، جو ہے فیصل دلیل عشق و وفا، چشم پرنم کی بات کرتے ہیں، چشم پرنم کی بات کرتے ہیں۔ جی، تو یہ تھی غزل، امید ہے آپ کو پسند آئی ہوگی، اور یہ بھی امید کرتا ہوں کہ آپ نے جو اشعار کا مفہوم در پردہ سوچ اور پس منظر ہے اس سے بھی لطف لیا ہوگا۔ تو اگلی غزل تک کے لیے آپ سے اجازت چاہتا ہوں، اس دعا کے ساتھ کہ اللہ آپ کو اپنے حفظ و امان میں رکھے، شاد و آباد رکھے، خوش و خرم رکھے، اور بیماریوں، پریشانیوں اور آزمائشوں سے محفوظ رکھے۔ اپنا بہت خیال رکھیے گا، خوش رہیے، خوشیاں بانٹیے۔ انشاءاللہ اگلی غزل کے ساتھ دوبارہ ملاقات ہوگی، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔